बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है अवैस हसन साबर एडवोकेट और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं जिलानी डिस्प्लेज। आज की मेरी इस वीडियो में मैं थोड़ा सा जो रोज़मर्रा के जुराइम जो बढ़ते जा रहे हैं उनका क्रिटिकल एनालिसिस करेंगे और आपको बताऊंगा कि आज की डेट में कौन कौन से ऐसे जुराइम हैं कि जो सरज़द हुए हैं और उनकी जो नौइयत है वो किस किस्म की है। जैसा कि आपको पता है कि मैंने ये जो चैनल बनाया है ये तो एक तो कानून के हवाले से बनाया है कि जो रोज़मर्रा की बेस पे जो नए कानून आते हैं जिसमें सिविल लॉ, फैमिली लॉ, क्रिमिनल लॉ और रेवेन्यू लॉ को हम डिस्कस करते हैं, एज वेल एज़ जो हाई प्रोफाइल क्रिमिनल केसेस होते हैं उनका भी हम तजिया करते हैं। तो आज मैं आपको बताता हूँ कि बूरेवाला में लाहौर रोड पर नामालूम मोटरसाइकिल सवार अफराद की कार पर फायरिंग से शोहर जम बहक हो गया, जबकि बीवी और बच्ची जख्मी हो गई। पुलिस का कहना है कि नामालूम अफराद की फायरिंग से कार सवार शख्स जम बहक हो गया, इसकी बीवी और बच्ची जख्मी हो गई जिन्हें अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस के मुताबिक मकतूल ने जख्मी खतून से 12 रोज़ कबल दूसरी शादी की थी। मुतासर खतून ने इल्ज़ाम आयद किया है कि इसके साबिक शोहर ने अपने भाइयों से मिलकर कत्ल किया है। अब ये जो भी एफआईआर होगी इंशाल्लाह वो देखें, अगर सामने आए तो उसका क्रिटिकल एनालिसिस करेंगे। जो अगली बड़ी खबर है वो नाजिश जहांगीर के हवाले से है कि नाजिश जहांगीर पहली बार धोखाधड़ी के ज़बान पर बोल पड़ी, ये हमारी हेडिंग है। और इसमें मारूफ पाकिस्तानी अदाकारा नाजिश जहांगीर पहली बार धोखाधड़ी के ज़बान पर बोल पड़ी। नाजिश जहांगीर हाल ही में असवद हारून के ज़मात से मुताल्लिक़ खबरों में आई। असवद हारून एक कम मारूफ अदाकार हैं। इनका दावा था कि नाजिश ने इनसे पैसे, गाड़ियाँ और कीमती तोहफे ले लिए। अगरचे पहले नाजिश ने इस मामले पर खामोशी इख्तियार की थी और कानूनी कार्रवाई की पैरवी भी की, लेकिन हाल ही में उन्होंने इस केस पर अपनी राय का इज़हार करना शुरू कर दिया। अदाकारा ने एक प्रोग्राम में शिरकत की और इस मौके पर धोखाधड़ी के इल्ज़ामात और इससे पैदा होने वाली तनाज़े पर बात की। उन्होंने बताया कि कुछ ऐसा हुआ जो मीडिया के सामने नहीं था, कुछ बदतर और अजीब हुआ। इसकी मुकम्मल तौर पर पहले से मनसूबाबंदी की गई थी और ये बुनियादी तौर पर एक नाकाम ब्लैक मेल शो था। इनका कहना है कि उसको मेरी साख को ख़राब करने के लिए डिज़ाइन किया गया था। बेकदर लोग ऐसे मनसूबों को इंतखाब करते हैं ताकि अमीर लोगों से पैसे हासिल किए जाएँ। नाजिश जहांगीर ने कहा कि मैं सोशल मीडिया पर कम फ़ाल हूँ, इसलिए मैंने वहाँ कुछ नहीं कहा। मैं हर चीज़ सोशल मीडिया पर पोस्ट नहीं करती, हत्ता कि अपनी माँ के बारे में भी कुछ पोस्ट नहीं किया, चाहे इनकी कमी महसूस हो। उन्होंने मज़ीद बताया कि अगर मैंने रद्द अमल दिया होता तो मामला मज़ीद तूल पकड़ जाता। मेरे वालिद ने मुझे बोलने से रोका क्योंकि इनका ख्याल था कि हम पहले ही एक कानूनी लड़ाई लड़ रहे हैं। तो ये भी एक धोखाधड़ी का एक मामला था जो कि इन पर इल्ज़ाम लगे थे। पहले तो ये खामोश थी, लेकिन ये है कि अब इन्होंने बोलना स्टार्ट कर दिया है। लाहौर हनी ट्रैप में मुलव्वस खवातीन और पुलिस एहलकार समेत 7 मुलज़मान गिरफ्तार। जो आजकल का जो नया इशू आ रहा है हनी ट्रैप का, लोग इससे बचें थोड़ा सा, क्योंकि इज़्ज़त जो है वो एक दफ़ा चली गई तो फिर आती नहीं, आपको एक दाग के साथ जीना पड़ता है। इसलिए पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुलज़मान में खवातीन भी शामिल हैं जो लड़कों से दोस्ती करके मिलने के लिए बुलाती थी। SSP के मुताबिक मुलज़मान लड़कों पर तशद्दुद और नाज़िबा वीडियोज़ बनाकर ब्लैक मेल करते थे। इस हवाले से मज़ीद तहकीकात भी की जा रही हैं जो फर्दर सूरत इंशाल्लाह सामने आएगी, आपको मज़ीद बताएंगे। जमात इस्लामी खैबर पख्तूनख्वा के साबिक अमीर और साबिक सैनेटर मुश्ताक अहमद खान के बड़े भाई शकील खान के कत्ल के वाक़े की FIR दर्ज कर ली गई। वाक़े की FIR थाना कालू खान सवाबी में दर्ज की गई। मुद्दई मुकदमा के मुताबिक मुलज़िम कमरान ने घर के बाहर शकील खान को फायरिंग का निशाना बनाया। FIR के मुताबिक मुलज़िम ने अपने वालिद को भी फायरिंग करके कत्ल किया। वाज़ेह है कि मुश्ताक अहमद के भाई के कत्ल का वाक़या कल पेश आया था। ये जो मुलज़िम है, अब बताया जा रहा है कि ये मेंटली भी जो है वो थोड़ा सा ठीक नहीं है और इसने पहले अपने वालिद को मारा था, कत्ल किया था। और जो शकील अहमद खान है वो शायद मेरे ख्याल में इसमें राज़नामा करवाने गए थे और फायरिंग के तबादले में ये ज़ख्मी हुए और सब्सिक्वेंटली आगे चल के फिर ये फौत हो गए। जो अगली खबर है वो ये है कि अमेरिका में 15 साल में पहली बार मुलज़िम को फायरिंग स्क्वाड के ज़रिए सज़ाए मौत। आखिरी ख्वाहिश क्या थी? फायरिंग स्क्वाड के ज़रिए जो मौत होती है ये ब्रस्ट मारे जाते हैं, फायर करके सज़ाए मौत दी जाती है। ब्रेड के वकील ने मकामी मीडिया को बताया कि ब्रेड ने अपने आखिरी खाने के लिए FC से मंगवाने की दरख्वास्त की ताकि वो इसे जेल में अपने साथियों के साथ शेयर कर सके, ताहम इनकी खाना शेयर करने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई। गैर मुल्की मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अमेरिकी रियासत जनूबी कैरोलिना में 67 साल मुजरिम को फायरिंग स्क्वाड के जरिए मौत की सजा दी गई। रिपोर्ट के मुताबिक कैदी सिगमन ने 2001 में अपने दोस्त के वालिदैन को बेसबॉल बैट से कत्ल किया था, जिस पर इन्हें सजाए मौत जो है वो इंस्टीट्यूशन में दी गई और 3 अफराद पर मुश्तमिल स्क्वाड ने मुजरिम पर फायरिंग की। रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका में फायरिंग स्क्वाड के जरिए आखिरी बार सजाए मौत 2010 में यूटा में दी गई थी। रवान साल अमेरिका में 6 अफराद को सजाए मौत दी जा चुकी है, जबकि 23 रियासतों में यह सजा खत्म कर दी गई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सिगमोन के वकील यानी ब्रेड के वकील बुकिंग आखिरी लम्हात में भी जनूबी कैरोलिना के गवर्नर की तरफ से सजाए मौत रखवाने के अहकाम मिलने की उम्मीद कर रहे थे।
یعنی ان کے مطابق یہ تھا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ سزا رک جائے، لیکن رک نہ سکی اور بعد میں اسکواڈ کے ذریعے فائرنگ کر کے اس کو سزا دے دی گئی۔ ایک اور کیس سامنے آیا ہے کہ گھر کی چھت گرنے سے ایک ہی خاندان کے 6 افراد جاں بحق۔ کراچی ڈیلی پاکستان آن لائن کراچی میں گھر کی چھت گرنے سے ایک ہی خاندان کے 6 افراد جاں بحق ہو گئے۔ نجی ٹی وی چینل دنیا نیوز کے مطابق ریسکیو ذرائع کا کہنا ہے کہ کراچی کے علاقے گلشن معمار افغان بستی میں مکان کی چھت گر گئی، جس کے نتیجے میں 4 بچیاں اور 2 خواتین جاں بحق ہو گئیں، جبکہ 4 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ جاں بحق افراد گھر میں مہمان تھے اور چھت پر تعمیر کا کام چل رہا تھا۔ کہ ریسکیو ارگان نے جاں بحق افراد کی نعشوں اور زخمی افراد کو اسپتال منتقل کر دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے افغان بستی میں مکان کی چھت گرنے سے 6 افراد کے جاں بحق ہونے پر لواحقین سے تعزیت کی اور متاثرہ خاندانوں سے دلی ہمدردی اور افسوس کا اظہار کیا۔ مراد علی شاہ نے جاں بحق افراد کی مغفرت اور پسماندگان کے لیے صبر و جمیل کی دعا کی۔ بنو دھماکے کے 12 شہداء کے اہل خانہ کو امدادی چیک مل گئے۔ تفصیلات کے مطابق ڈپٹی کمشنر بنو نے بتایا کہ بنو دھماکے میں 12 شہداء کے اہل خانہ کو فی کس 10 لاکھ روپے کے چیک دے دیے گئے۔ جنگ کے مطابق ڈپٹی کمشنر عبدالحمید خان نے بتایا ہے کہ دھماکے میں 12 افراد شہید اور 41 زخمی ہوئے تھے۔ شدید زخمیوں کو 3 لاکھ روپے، معمولی زخمیوں کو 50,000 روپے کے چیک دے دیے۔ دھماکے میں 50 گھر متاثر ہوئے تھے جنہیں معاوضہ دینے کے لیے سروے کیا جا رہا ہے۔ واضح رہے کہ شہید ہونے والے 12 افراد میں سے 6 کا تعلق ایک ہی گھرانے سے تھا۔ اور بہت ہی بڑی خبر کہ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ ایک اور CCD بنا دیا گیا ہے کہ جو جرائم پیشہ افراد کے لیے خوف کی علامت ثابت ہوگا۔ IG پنجاب کا یہ کہنا ہے جی۔ اور اس میں مزید یہ ہے لاہور ڈیلی پاکستان آن لائن IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے کہا ہے کہ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کو بھرپور وسائل فراہم کیے جا رہے ہیں۔ جنگ کے مطابق IG پنجاب ڈاکٹر عثمان کی زیر صدارت اجلاس ہوا، جن میں انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ CCD کے لیے انتہائی پروفیشنل کرائم فائٹر افسران کا انتخاب کیا گیا ہے۔ CCD یعنی کہ کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ جرائم پیشہ افراد کے لیے خوف کی علامت اور شہریوں کے لیے تحفظ کی ضمانت ثابت ہوگا۔ CCD کو جدید کرائم ڈیٹا مینجمنٹ، سرویلنس اینڈ مانیٹرنگ سسٹم، لاجسٹکس، ٹرانسپورٹ سے لیس کیا جا رہا ہے۔ ایک نیا ڈپارٹمنٹ بن رہا ہے، اس پہ انشاءاللہ میں ایک مفصل سی علیحدہ سی کار کی ویڈیو بنا دوں گا اور ہم دیکھیں گے کہ اس کے کیا طریقہ کار ہیں، یہ کیسے کام کرے گی۔ انشاءاللہ ان ساری چیزوں پہ ہم ویڈیو بنائیں گے لازمی۔ جو اگلی نیوز ہے وہ آپ کے سامنے شیئر کر دیتا ہوں کہ بارات میں رقص کے دوران جھگڑا، 15 سالہ لڑکا قتل۔ نئی دہلی ڈیلی پاکستان آن لائن بھارتی ریاست اتر پردیش کے ضلع بلیا میں ایک شادی کی تقریب کے دوران رقص کے معاملے پر جھگڑا ہونے کے بعد 15 سالہ لڑکے کو قتل کر دیا گیا، جبکہ ایک اور شخص زخمی ہو گیا۔ دونوں کے والد نے میڈیا کو بتایا کہ جے مالا کے دوران، یعنی کہ ان کا کوئی فنکشن ہوتا ہے، اس کے دوران کچھ افراد نے کرشنا راج بھر اور اس کے ساتھیوں پر حملہ کیا۔ اس حملے میں راج بھر جو دولہے کا کزن تھا جان سے ہاتھ دھو بیٹھا، جبکہ دوسرا شخص رشتہ دار زخمی ہو گیا۔ پولیس سپرنٹینڈنٹ اوم ویر سنگھ کے مطابق اطلاع ملتے ہی پولیس موقع پر پہنچی اور لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دیا گیا۔ راولپنڈی مانیٹرنگ ڈیسک راولپنڈی میں 30 کروڑ روپے کے تنازع پر ایک پراپرٹی ڈیلر نے اپنی کنپٹی پر گولی مار کر خودکشی کر لی۔ ڈیلی پاکستان گلوبل کے مطابق اس واقعے کی CCTV فوٹیج سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ارشد جمال نامی یہ شخص ایک دفتر میں صوفے پر بیٹھا ہوتا ہے، ایک اور شخص سے مختصر گفتگو کرتا ہے اور اسی دوران اپنے بیگ سے پستول نکال کر اپنی کنپٹی پر گولی مار لیتا ہے۔ یہ صورتحال دیکھ کر دفتر میں موجود دوسرا شخص گھبرا کر باہر نکل جاتا ہے۔ اس آدمی کی شناخت شیخ طیب کے نام سے بتائی گئی ہے، جس کے ساتھ ارشد جمال کا 30 کروڑ روپے کا لین دین کا جھگڑا چل رہا تھا۔ SHO رواد کی طرف سے اس واقعے کی تصدیق کرتے ہوئے بتایا گیا ہے کہ پولیس نے ارشد جمال کی لاش پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کر دی گئی ہے اور ارشد جمال کے بھتیجے کے مدعیت میں ابتدائی رپورٹ درج کر لی گئی ہے۔ آج تک کی جو خبریں تھیں میں نے آپ کے سامنے شیئر کر دی ہیں۔ انشاءاللہ کل نئی خبروں کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ جو ہائی پروفائل کرٹیکل کیسز ہوتے ہیں ان کا انشاءاللہ کرٹیکل انالائسس بھی کریں گے تاکہ آپ کو بہت ساری چیزیں سمجھ آ سکیں، اور بیسک جو پرپز ہے وہ یہی ہے کہ آپ کو بتانا ہے کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے بیسیکلی، ٹھیک ہے، اور آپ کیسے ان شر سے، ان جرائم سے جو ہے وہ بچ سکتے ہیں اور اپنے بچوں کو بھی بچا سکتے ہیں، اور کون سی احتیاطی تدابیر کر سکتے ہیں کہ آپ ان سے بچ سکیں۔ آج تک کی یہی خبریں تھیں، انشاءاللہ پھر ملیں گے نئی خبروں کے ساتھ۔ بہت بہت شکریہ، اللہ نگہبان۔